नवाज शरीफ आपको पता ही है, अदालतों पर भी वो चढ़ दौड़ता है और कब्जा करता है, जिस तरह आप 26वीं तरमीम के जरिए किया है, और इसी तरह वो हर चीज को अपने ज़ेर तसल्लुत रखना चाहता है। और नवाज शरीफ हमेशा जो है वो कंट्रोल करता है वो ताकत के बलबूते पर, क्योंकि उसको अभी अवाम की पजीराई नहीं है, और वो मुल्क को, धरती माँ को लूट कर फिर जो है बाहर सरे महल में वो चला जाता है, अपना पाकलैंड व्यूज में चला जाता है, या ऑफशोर कंपनियां बनाता है, या वो फिर अपनी मिल्कियत को जो है इजाफा करके अपनी जायदादें बढ़ाता है। तो साहब ये तो एक एसएचओ की मार थी शायद, और दूसरा अब तो लाइन लगी हुई है, अब तो पुलिस हटक को भी लगा दिया गया है, तलाल चौधरी भी है, अब तो चार लोग हैं एक मिनिस्ट्री में। क्या कहेंगे आपने जो फिक्रा इस्तेमाल किया वो हमारे इंटीरियर मिनिस्टर का है, वजीर दाखिला का है कि एसएचओ की मार है। अब किधर है वो इंटीरियर मिनिस्टर? बताए अब ये कि अगर एसएचओ की मार है, इतना ही आसान है ये कंट्रोल करना, दहशतगर्दी को कंट्रोल करना, तो फिर तुम कहाँ हो? अब जवाबदेही क्यों नहीं देते? इसीलिए मैंने तकाजा किया है कि उसको फौरन इस्तीफा देना चाहिए। और न सिर्फ उनको, एक और बड़ी बढ़ के मारता है जो डिफेंस मिनिस्टर है माशाल्लाह, वो भी एक औरत से हारने के बावजूद जो है, रियाना डार से हारने के बावजूद बेहयाई और ढिठाई के साथ इस ऐवान में बैठकर और गरज बरस कर जो है वो सबको लताड़ता है। और वो किधर है वो अब डिफेंस मिनिस्टर? तो ये डिफेंस मिनिस्ट्री को और इंटीरियर मिनिस्ट्री को और इंटेलिजेंस एजेंसी सभी इसकी जवाबदेह है। और ये पाकिस्तान का खून जो है, अवाम का खून जो है, ये जो फौजियों का हमारे उनका खून हुआ है, ये खून रायगा नहीं होना चाहिए, ये खून नाहक है, ये बेगुनाह खून हुआ है, और इसकी जवाबदेही इनको देनी पड़ेगी। बाकी ये दहशतगर्द तो किसी को पकड़ते नहीं है, हमारे ऊपर रोज दहशतगर्दी के नए मुकदमे करके हमें पकड़ लेते हैं। क्या रहती है, क्या करते हैं? अरे भाई पीटीआई का इस पे क्या लेना देना? ये पीटीआई पर तो हाथ छींक मारो तो भी वो पीटीआई के ऊपर ये डाल देते हैं, मगर पीटीआई तो इस वक्त पाकिस्तान की मकबूल तरीन जमात है। इमरान खान जेल में बैठकर भी इस वक्त वजीर आजम इमरान खान है, वो एक खत लिखता है, इनको सारों को जो है रात दिन इनकी नींदें आराम हो जाती हैं। तो कौन हुआ है प्राइम मिनिस्टर? प्राइम मिनिस्टर इमरान खान है, और ये उसके एक खत पर इनकी टांगें कांपने लग जाती हैं। तो इसलिए ये बेचारे परेशान हो जाते हैं और सुबह से लेकर शाम तक गालियां देते हैं उनको, और मेरे ख्याल में कोई चैनल नहीं होता है जो इनके कंट्रोल में न किया हो इन्होंने। बदकिस्मती है ये भी। खोसा साहब ये बताइएगा, जो 26 नवंबर को वाक़या हुआ था, उसके ऊपर आपने इस्तगासा लगाया था और दरखास्त दी थी शहबाज शरीफ के खिलाफ मुकदमे के लिए, कहाँ तक उस केस का पहुंचा है? मुकदमा होता है, नहीं होता, क्या वजह? ये हफ्ते को लगी हुई है, एक जज साहब को तब्दील हो गए हैं, पर एक को हाईकोर्ट का जज ले लिया गया है, और वो जो है इस वक्त एक्टिंग जो जज साहिबा हैं, वो जाहिर है कि वो कहती हैं कि मैं तो सुन नहीं सकती हूँ, इसलिए तारीख ही मैं डाल सकती हूँ। तो वो तारीखों पे तारीखें जो है इस पे डाली जा रही। प्रेस कॉन्फ्रेंस नजर नहीं आई हुकूमत की कि इतना बड़ा सानिया हुआ कल? देखिए, हम शदीद इसकी मजम्मत करते हैं, और मैं मेरी हमारी पार्टी की और हमारी पूरी हमदर्दियां जो है उन शुहदा की तरफ से हैं, वो बेचारे जो मारे गए हैं इसमें। और ये सारी की सारी मैं समझता हूँ इंटेलिजेंस फेलियर है, और इंटेलिजेंस एजेंसी के सरबराहान को फौरन मुस्ताफी होना चाहिए। न सिर्फ उनको बल्कि मोहसिन नकवी इंटीरियर मिनिस्टर को भी इस्तीफा देना चाहिए, और डिफेंस मिनिस्टर को भी फिल फॉर मुस्ताफी होना चाहिए। कहीं भी दुनिया में महज़ब जो ममालिक होते हैं उसमें कोई अकाउंटेबिलिटी होती है, कोई जवाबदेही होती है। तो खुदारा बंद कर दो पीटीआई के पीछे पड़ना। आपकी सारी तवज्जो जो है वो एक पार्टी और एक लीडर को जो है अंदर रखने में, और उस पार्टी को तितर बितर करने में, उसको तोड़ने में लगी हुई है। आप जब अपना काम छोड़ दोगे तो फिर जाहिर है कि गैर महफूज हो जाएंगे, बॉर्डर्स भी गैर महफूज हो जाएंगे, और फिर आपको जो है वो कोई इंटेलिजेंस की जो है परवाह नहीं होगी कि कहाँ किस तरह आपने इंटेलिजेंस जो है नेटवर्क को किस तरह आपने मुनहदिम करना है, क्योंकि आपने तो सिर्फ एक ही पार्टी को मुनहदिम करने की तरफ सारी की सारी जो है अपनी रानाइयां और अपनी तवज्जो दी हुई है। तो खुदारा पाकिस्तान पर रहम करो, पाकिस्तान के अवाम पर रहम करो, उन बेचारे फौजियों पर रहम करो जो बेचारे अपना जो है ड्यूटी से जो है छुट्टी लेकर अपने घरों को जा रहे होते हैं,
جو اس قدر پاکستان کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں, جو پاکستان کے دفاع کے ضامن ہوتے ہیں, آپ نے ان کی بھی پرواہ نہیں کی ہے, اور ان کی جو ہے پھر اشک شوئی کرنے کے لیے پھر جا کے ان کی قبروں پر فاتحہ پڑھتے ہو. تو پہلے خود آپ مرتکب ہو اس کے جرم کے, اور پھر ان کا پر جو ہے نمک پاشی کرتے ہو. تو بند کرو اس کو, ڈرامے کو, اور ان کا جو ہے مواخذہ ہونا چاہیے. ریاست کو چاہیے کہ ان کا مواخذہ کرے جنہوں نے جو ہے یہ فیلیور ہے جس کی وجہ سے یہ ہوا ہے. اور پاکستان کے جو ہے اگر مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں تو ظاہر ہے کہ پھر آپ کو آئین کے دائرہ حدود و قیود کے اندر رہ کر اپنا آپریٹ کرنا پڑے گا, اور عوام کی جو ہے جان و مال کی تبھی حفاظت ہو سکتی ہے جب آپ اپنی ذمہ داری کو محسوس کرتے ہوئے, اپنے حلف کی پاسداری کرتے ہوئے, اپنے تئیں جو ہے آپ اپنی فوج کو مضبوط کریں گے, دفاع بارڈرز کا دفاع مضبوط کریں گے, اور پاکستان کو مضبوط کریں گے. اچھا یہ بتائیے گا کہ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سیاستدانوں کتنا بڑا فیلئر ہے کہ بات یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ پوری ٹرین کو اغوا کر لیا جاتا ہے؟ بہت بڑا فیلیور ہے. میں تو عرض کر رہا ہوں اس سے بڑا کیا فیلیور ہو سکتا ہے. دنیا میں آپ کی جو ہے بینر ہیڈ نیوز لگی ہیں, اس کی ساری دنیا میں چرچا ہوا ہے کہ آپ کے ہاں جو ہے دہشت گردی جو ہے وہ کنٹرول میں نہیں ہے آپ کی. او بھائی, اپنا کام کرو گے تو کنٹرول میں ہوگا. اگر آپ خود نہیں اپنے دائرہ حدود و قیود میں رہتے ہوئے آپ اگر ان کا حفاظت نہیں کریں گے تو اس بیچارے سپاہی کا, اس بیچارے فوجی کا, اس کا کیا قصور ہے جس نے آپ کی خاطر, پاکستان کی خاطر, ملک کی خاطر جس نے جو ہے جان کا نذرانہ پیش کیا ہے. تو ہم ان کی بھی شدید مذمت کرتے ہیں جنہوں نے یہ کیا ہے. کوئی پاکستانی کا جو ہے میں نہیں سمجھتا کہ کوئی پاکستان کا یہ بہی خواہ خیر خواہ یہ کر سکتا ہے, لیکن اس سے بڑھ کر وہ ایجنسیز اور وہ جو ہے اسٹیبلشمنٹ جس کا ذمہ داری ہے کہ وہ پاکستان کے ان فوجیوں کی بھی جو ہے حفاظت کریں اور پاکستان کے عوام کی بھی جان و مال کی حفاظت کریں, بجائے اس کی کہ وہ چڑھ دوڑیں ایک پارٹی کو ختم کرنے اور ایک بندے کو جو ہے اندر رکھنے کی پوری صلاحیتیں اپنی بروئے کار لاتے ہوئے وہ اس طرف کریں. تو ظاہر ہے یہ بہت بڑا فیلیور ہے, اور میں سمجھتا ہوں ان کو انٹیلیجنس ایجنسیز کے سربراہان کو, انٹیریئر منسٹر کو اور ڈیفنس منسٹر کو فوراً مستعفی ہونا چاہیے. اگر ذرا برابر بھی ان کے اندر کوئی غیرت ہے تو خود ہی یہ استعفیٰ دے. ہمارے پاس جو ہم نے لاشوں کے ثبوت دیے ہیں وہ تو ظاہر ہے کچھ ایسے ہیں جو سامنے نہیں آ پائے, کچھ ایسے ہیں جن کو کہا گیا کتنا نمبر ہے جو جتنے لوگ سینکڑوں میں ہے. چھوڑ دو اس کو, یہ سنیں تو صحیح نا, ہم تو ثابت کریں گے. یہ مسنگ پرسنز بھی ہمارے مطابق انہوں نے جو ہے وہ بھی ڈمپ کر کے شہید کر دیے. تو وہ آئے تو صحیح نا, 26 نومبر کا مواخذہ تو ہونے دیں. پہلے ہماری شرائط تھی کہ جو ہے 9 مئی اور 26 نومبر کی ذرا جوڈیشل کمیشن بنا لیں. اس پہ بھی یہ جو ہے بالکل اس طرح سے بضد ہو کر انہوں نے پارلیز ختم کر دیے آپس میں. یعنی وہ جو پولیٹیکل سٹیبلٹی آنے کا امکان تھا وہ بھی ایک ایسی انوکوس قسم کی شرط جو تھی. ہم نے یہ نہیں کہا تھا کہ تم جو ہے گھر چلے جاؤ اور تمہیں جو ہے وہ چھوڑ دو. ہم نے کہا تھا 9 مئی اور 26 نومبر کا جوڈیشل کمیشن بنا کر اس کا جو ہے دودھ کا دودھ پانی کا پانی, اس سے بھی بھاگ گئے. ہم ساتھ ہیں اس میں, لیکن خدا را آپ یہ اپنا کام تو کیجئے گا, کم از کم کسی کو تو ذمہ دار ٹھہرائیں. کوئی تو مستعفی ہو اس ملک میں, کوئی تو روایت قائم ہو کہ جو ہے اگر انٹیلیجنس کا فیلیور ہے تو کوئی تو یا تو انٹیلیجنس یا یہ منسٹر جو ہے انٹیریئر ایکسیپٹ کرے, یا ڈیفنس منسٹر صاحب مستعفی ہو, اور یا پھر انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہے وہ سبکدوش و فارغ ہوں. کوئی تو اپنی ذمہ داری کا احساس کرے. قیمتی جانے جا رہی ہیں, قیمتی ہمارا سرمایہ, پاکستان کی دنیا بھر میں بدنامی ہو رہی ہے, تو اس کا کون ذمہ دار ہے؟ ہم نے تو بڑی آرام سے کہہ دیا کہ پی کے کی حکومت کا اس سے کیا تعلق ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی والے اس پہ جشن منا رہے ہیں. پی ٹی آئی, میں تو جشن نہیں منا رہا, میں تو آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں. کہا جا رہا ہے کہ تنقید کے حوالے سے کہہ رہا ہے کہ کر رہا ہوں. منسٹر کو بھی ہونا چاہیے, ڈیفنس منسٹر کو بھی ہونا چاہیے. آج کا ایشو تو نہیں ہے نا سر, یہ تو بڑا پرانا ایشو ہے, پاکستان اس کو فیس کر رہا ہے. یہ پرانا ہے, جو رات ہوا ہے کل ہوا ہے, یہ پرانا ہے سر. اس طرح کے واقعات تو جو بھی ہے ہماری